अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, आप में से किस किस को याद है कि जमशेद दस्ती की बीवी को नंगा किया गया था, ब्रहना किया गया था और ब्रहना करके उसे घसीटा गया था, उस पर तशद्दुद किया गया था। आज जमशेद दस्ती ने अपने ऊपर, अपनी बीवी के ऊपर होने वाले एक एक जुल्म का बदला ले लिया है। दोस्तों, आज जमशेद दस्ती वहां पहुंच चुका है जहां उसे पहुंचने से अरसा दराज से रोका गया था। आज जमशेद दस्ती पहुंचा है और पहुंचते ही उसने सबकी दौड़ें लगवा दी हैं। दोस्तों, आज जमशेद दस्ती ने ख्वाजा आसिफ के साथ क्या कर दिया है, जमशेद दस्ती ने शहबाज शरीफ साहब के साथ क्या कर दिया है, जमशेद दस्ती आखिर ऐसी क्या चीज लेकर असेंबली में घुस गए कि वहां से सबकी दौड़ें लग गई और देख के सबकी पैंटें गीली हो गई, मीडिया को कैमरे बंद करने पड़ गए, मीडिया की दौड़ें लग गई। आखिर ऐसा हुआ क्या है और जमशेद दस्ती ने अब कौन सा ऐलान कर दिया है जिसके बाद शहबाज शरीफ साहब पर सख्ता तारी हो गया है? एक एक चीज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक जरूरी बात आपको बताता चलो। दोस्तों, ये जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो न्यूज चैनल्स हैं, जैसे आपने सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन समझा हुआ है, जितनी मुनाफकत इस वक्त ये कर रहा है इतनी इमरान खान साहब के मुखालफीन भी नहीं कर रहे। जहां पर इमरान खान साहब का नाम आता है, इमरान खान साहब की तस्वीर आती है, कल सारा दिन आपने असेंबली में देखा किस तरह से कैमरे मूव कर लिए जाते थे। ये इस वक्त शाह से ज्यादा शाह के वफादार बने हुए हैं। कहीं कोई इमरान खान साहब का नाम लेने पर पाबंदी नहीं है। इवन कल मैं लाहौर के प्रेस क्लब में बैठा था सीनियर साफियों के साथ, तो साफी ये बात कर रहे थे, बहुत सारे साफी ये कह रहे थे हम तो इमरान खान साहब का नाम लेते हैं और धड़ल्ले से लेते हैं, वहां पर खबरों में भी लिखते हैं, अखबारों में भी लिखते हैं, लेकिन कुछ वफादार हैं शाह, कोई किसी किस्म की कोई पैमरा की तरफ से रुकावट नहीं है, लेकिन अंदर से कुछ शाह के वफादार बने हुए हैं। शाह की खुशनुदी के लिए जो है वो नाम स्किप कर देते हैं या फिर बीप लगा देते हैं। तो ये मुनाफिकाना तर्ज अमल है, ये रवैया है आपके मीडिया का। दूसरी जानिब इसी की आड़ में ये वारदाती बारीक वारदातें डाल रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम इस अपने छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुके हैं। आपका साथ रहा तो इंशाअल्लाह आपका भाई इसी तरह से इनको एक्सपोज करता रहेगा। आपने करना सिंपल है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और घंटी के बटन को दबा देना है। दोस्तों, किस किस को याद है जमशेद दस्ती कौन था? दोस्तों, जमशेद दस्ती मुजफ्फरगढ़ का एक सियासतदान है। इसकी अपनी एक पार्टी थी, लेकिन फिर ये इमरान खान के विजन से मुतासिर हुआ, इमरान खान से मुतासिर हुआ और उस वक्त इमरान खान की पार्टी इसने ज्वाइन की जब पार्टी पर तारीख का मुश्किल तरीन वक्त था, पार्टी क्राइसिस में थी और पार्टी को निडर और फाइटर लोगों की जरूरत थी। जब इमरान खान साहब ने कहा था कि मुझे पढ़े लिखे लोगों की जरूरत नहीं है, मुझे एक्सपर्ट्स की जरूरत नहीं है, मुझे बहादुरों की जरूरत है, जो लड़ना जानते हो, जो जुल्म के खिलाफ डट के खड़ा जानते हो, मुझे उन लोगों की जरूरत है। मफामती लोगों को मुझे जरूरत नहीं है, मुझे मजामती लोगों की जरूरत है। ऐसे में दोस्तों फिर जमशेद दस्ती आया। जमशेद दस्ती पर शायद किसी की नजर ना पड़ी, हर किसी को शेर अफजल मरवत नजर आ रहा था और हर किसी को मुराद सईद याद था, लेकिन जमशेद दस्ती पर किसी की नजर ना पड़ी। जमशेद दस्ती पर जुल्म ढाए गए और तारीख का बदतरीन जुल्म ज्यादती जमशेद दस्ती के साथ हुई। जमशेद दस्ती को रूपोश होना पड़ा, पहाड़ों में छुप के रहना पड़ा। जमशेद दस्ती पर जमीन तंग कर दी गई, उसे अपनी बीवी को घर से बाहर रखना पड़ा, कहीं शिफ्ट करना पड़ा। उसके घर पर रेड हुए, उसकी बीवी को पकड़ा गया, बच्चों पर तशद्दुद हुआ, इवन बीवी को ब्रहना किया गया और उसके अलावा बीवी के सर पर बंदूकें रखी गई, कपड़े उतारे गए, बालों से पकड़कर घसीटा गया, घर के बर्तन तोड़े गए, मोबाइल तोड़े गए, सीसीटीवी कैमरे उठा के ले गए। जमशेद दस्ती से मुतालबा सिर्फ एक ही था, इमरान खान को छोड़ दो। जमशेद दस्ती ने कहा मर जाऊंगा, इमरान खान को नहीं छोड़ूंगा, इमरान खान का साथ दूंगा। अच्छा, फिर इनकी तमाम तर मुखालफत के बावजूद जमशेद दस्ती कौमी असेंबली में पहुंच चुका है और दोस्तों अब जमशेद दस्ती चुन चुन के बदला ले रहा है। अपने साथ की गई एक एक ज्यादती का बदला ले रहा है जमशेद दस्ती। दोस्तों, कौमी असेंबली का पहला ही इजलास था, पहले इजलास में जमशेद दस्ती खड़ा हो गया और ख्वाजा आसिफ को बोलने तक नहीं दिया।
خواجہ آصف تقریر کرنے لگا، جمشید دستی نے ایسا للکارا کہ خواجہ آصف پر سکتہ طاری ہو گیا. خواجہ آصف نے تقریر چھوڑ دی، تقریر نہیں کی. اور پھر شہباز شریف صاحب جب وزیر اعظم منتخب ہوئے تب دوستو کیا ہوا ہے؟ جمشید دستی نے اتنا پریشر ڈالا، اتنی ہوٹنگ کی، اتنا پریشر ڈالا کہ شہباز شریف یہ تک بھول گئے کہ میں وزیر اعظم ہوں. شہباز شریف بوکھلاہٹ میں، نروسنس میں اتنا نروس ہو گئے کہ شہباز شریف صاحب نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ جی میں آپ لوگوں کا بہت مشکور ہوں، آپ نے مجھے لیڈر آف دا اپوزیشن منتخب کیا. سارا دن میڈیا میں جگہ سائی ہوئی شہباز شریف صاحب کی کہ جناب اتنا بوکھلا گئے تھے، ابھی سے اتنا پریشر میں آ گئے تھے کہ یہ تک بھول گئے کہ میں ہوں کیا. اچھا وہ کل کی بات تھی. اگلے دن کیا ہوگا دوستو؟ اگلا پھر سیشن. جمشید دستی اسمبلی کے اندر پالش اور برش لے کے آ گیا اور یوں کرنے لگا شہباز شریف صاحب کے سامنے کھڑا ہو کے، اور شہباز شریف صاحب کو پر ہوٹنگ کرنے لگا. یہ خواجہ آصف نے یہ شرارت کی تھی نا جب گھڑی لہرائی تھی، جب ان کو وہ چڑھا رہا تھا کہ یہ آپ کا لیڈر گھڑی چور ہے، تو جمشید دستی آج برش اور پالش لے آیا. آپ لوگ تو یہ ہو، برش اور پالش ہو، آپ لوگ گھڑی کی بات کرتے تھے. اور لے کے پھر شہباز شریف صاحب کی طرف چلا گیا. وہ تو راستے میں کسی نے پکڑ لیا، روک لیا، ورنہ پتہ نہیں اب کیا اس کا ارادہ تھا، کیا کرنے جا رہا تھا. اور بات یہیں پر ختم نہیں ہوتی. بلاول بھٹو زرداری جب تقریر کرنے لگا تو بلاول بھٹو زرداری کو اسی جمشید دستی نے بٹھا دیا، تقریر نہیں کرنے دی. اچھا پھر جب ووٹ ڈالنے گیا، ووٹ کہہ رہا ہوں، جب رجسٹر پر نام لکھنے گیا، اپنا دستخط کرنے گیا، حاضری لگوانے گیا رول آف ممبر پر، تب اس نے پتہ کیا کیا؟ یہاں پر وہ پڑا تھا کیا کہتے ہیں رجسٹر، یہاں پر اس نے سائن کیا ہے، اور سائن کر کے میرے خیال میں وہ، اگر میں غلط نہیں ہوں تو وہ جب اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کی ووٹنگ ہو رہی تھی نا تب کی بات ہے، اس نے ووٹ ڈالا ہے. ووٹ ڈالنے کے بعد طیب صاحب آپ بھی سن رہے ہیں، جمشید دستی نے کیا کیا ہے، پاس ہی اسپیکر صاحب بیٹھے تھے راجہ پرویز اشرف صاحب، ان کے سر پہ ہاتھ رکھا ہے اور سر پہ ہاتھ رکھ کے کہتے ہیں اسپیکر صاحب آپ قسم کھا کے بتائیے کہ یہ جو آپ کے سامنے بیٹھے ہیں یہ لوگ، کیا یہ چوری کا مینڈیٹ لے کر نہیں آئے؟ آپ قسم کھا کے بتائیے کہ یہ چوری کا مینڈیٹ لے کر نہیں آئے. تو راجہ صاحب نے جلدی سے ہاتھ ان کا ہٹایا ہے کہ بھائی میرا کیوں سر لینے کے چکروں میں ہو، مجھے کیوں جھوٹی قسمیں کھانے پر مجبور کر رہے ہو. تو دوستو ابھی تو ابتدائے عشق ہے، روتا ہے کیا، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. یہ لوگ 5 سال اسمبلی چلانا چاہتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے یہ جمشید دستی، اچھا یہ کسی نے سوچا بھی نہیں تھا، یہ جو پی ڈی ایم 2.0 ہے انہوں نے سوچا بھی نہیں ہوگا جمشید دستی کا. یہ تو اچانک سے آؤٹ آف سلیبس آ گیا. وہ تیاری کر کے بیٹھے تھے شیر افضل مروت کی، ہر کوئی کہہ رہا تھا شیر افضل مروت اسمبلی میں آئے گا، یہ کر دے گا، وہ کر دے گا، سب کو چپ کروا دے گا. اور کہتے تھے کہ یار مراد سعید کی کمی شیر افضل مروت پوری کر دے گا. او بھائی شیر افضل مروت کو چھوڑ دو، ابھی تک اس نے اپنے جوہر دکھائے نہیں ہیں، وہ ابھی تک فارم میں نہیں آیا، اس نے وہ ابھی صرف کریز پہ ٹھہرا ہوا ہے اور جمشید دستی شارٹس لگا رہا ہے. تو جمشید دستی نے جناب ناک میں دم کیا ہوا ہے ان سب کے. اور خیر یہ ایک الگ بات ہے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار یہ ایتھکس کے خلاف ہے، یہ بد تہذیبی ہے اور یہ بد اخلاقی ہے، یہ چیز نہیں ہونی چاہیے، اسمبلی میں سکون ہونا چاہیے، ایک اخلاقیات ہوتی ہے، اور اسمبلی میں یہ کچھ ہوگا تو ہم کیا میسج دیں گے. بھائی اس سے تھوڑا سا پیچھے آئیے، اس ملک میں ایک آئین ہے، ایک قانون ہے، اور قانون میں فارم 45 بھی ہے. اگر آپ اخلاقیات کی بات کرتے ہیں تو اخلاقیات سے پہلے قانون کی بات کیجئے، قانون کی امپلیمنٹیشن کی بات کیجئے، پھر ہم اخلاقیات پہ بھی بات کر لیں گے. ابھی آج اگر ہم اخلاقیات پہ بات کریں گے، اگر ہم پی ٹی آئی والوں کے بارے میں بات کریں گے تو پھر ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے پہلے اس کا ازالہ کیجئے نا، ورنہ وہ بولیں گے بھائی پہلے حق ہمارا بنتا ہے، پہلے ہمارے حق میں بات کیجئے پھر ہماری برائیوں پہ بات کر لیجئے گا. خیر دوستو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے، آپ اپنی رائے کا اظہار کیجئے، اور یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اسے سبسکرائب کر لیجئے، گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.